भारत कर सकता था उसने वो कर लिए, लेकिन आज भी कश्मीर से एक ही सदा बुलंद हो रही है और वो ये कि कश्मीर बनेगा पाकिस्तान। Subscribe now and press the bell icon. Never miss an update. इस अज़्म को नहीं मार पा रहा नरेंद्र मोदी जनरल साहब, चाहे जितनी भी कश्मीरियों की नस्ल कुशी करे। एट दिस पॉइंट इन टाइम पाकिस्तान को क्या अमली इक़दामात करने की जरूरत है? क्या हम जो कर रहे हैं वो काफी है या नाकाफी है? थैंक यू अनिका, आपने दो पॉइंट्स उठाए हैं। पहली बात यह है कि जो इंडियन ऑक्यूपाइड कश्मीर के लोग हैं उनके रिजॉल्व की बात है, उनका अपना जो राइट फॉर सेल्फ डिटर्मिनेशन है उसका मुतालबा है, उनका अपना एक डिटर्मिनेशन है और उनसे जो शनाख्त छीन ली गई है उस तशख़्ख़ुस की बहाली के लिए, उस शनाख्त की बहाली के लिए जो वो जंग कर रहे हैं, यकीनन ये गन पॉइंट पे बंदूक की नोक से इस मुतालबे को या इस आवाज को या इस लगन को खामोश नहीं किया जा सकता और ये वो प्रूव कर रहे हैं टाइम एंड अगेन। 72 इयर्स एक तरफ और ये 5 अगस्त 19 ऑनवर्ड जो मुश्किलात हैं वो एक तरफ, लेकिन उनके रिजॉल्व में कमी ना आई है ना आएगी, क्योंकि जो पॉपुलर मुतालबे होते हैं, जो कौमों का मुतालबा होता है, उसको जबर से कभी भी रोका नहीं जा सकता और इसकी मिसालें हमने पूरी दुनिया में देखी। अब रहा कि पाकिस्तान क्या कर रहा है। देखिए, पाकिस्तान का जो एक पोजीशन है, स्टेटेड पोजीशन, जिसको गवर्नमेंट ऑफ पाकिस्तान बार बार उसको दोहरा रही है, उस पोजीशन से जो मौजूदा सूरत हाल है मुझे ये तब्दील होती नजर नहीं आती। इसमें बहुत वक्त लगेगा, क्योंकि पॉलिटिकल सपोर्ट, मॉरल सपोर्ट, डिप्लोमेटिक सपोर्ट जिसकी हम बात करते हैं, ये सपोर्ट तो हम 5 अगस्त 19 से पहले भी दे रहे थे। ये तो हम पिछले 70 बरस से ये इमदाद कर रहे हैं। बिल्कुल। लेकिन अगर उस इमदाद का नतीजा ये निकला है कि आज नरेंद्र मोदी हुकूमत ने यूएन रेजोल्यूशन को यकसर नजरअंदाज करके पूरे इलाके पर कब्जा जमा लिया, फौजी मुहासरा कर लिया है, उसका कब्जा जमा लिया है, तो फिर हमें भी किसी नई स्ट्रेटजी की जरूरत है, नए प्लान की जरूरत है, आउट ऑफ द बॉक्स थिंकिंग की जरूरत है। जल साहब, ये आउट ऑफ द बॉक्स सोल्यूशन हो क्या सकता है? एक तरफ वी अंडरस्टैंड के दोनों अतराफ पे न्यूक्लियर पावर्स हैं और कश्मीर एक न्यूक्लियर पावर्स के दरमियान एक फ्लैश पॉइंट है, किसी भी वक्त जंग छिड़ सकती है कश्मीर के बिना पर। इसके ऊपर तो इंटरनेशनल कम्युनिटी को भी नजरसानी करने की जरूरत है अपनी अपनी पॉलिसी को, लेकिन जस्ट आउट ऑफ द बॉक्स सोल्यूशन की बात आप कर रहे हैं, वो आउट ऑफ द बॉक्स सोल्यूशन है क्या? क्या ऑप्शंस है हमारे पास? अनिका, बात यह है, मेरी समझ के मुताबिक 2-3 चीजें हैं। पहली बात यह है कि पॉलिटिकल सपोर्ट जिसे हम कहते हैं उसका ऑन ग्राउंड मुजाहरा करें, और वो क्या है? एक तो जो शिमला एग्रीमेंट है उसको आप एक्ट ऑफ पार्लियामेंट के जरिए नल एंड वाइड डिक्लेयर करें और उसको कैंसिल कर दें, उसको खातिर में ना लाएं। एक मैसेज जाएगा कि अगर इंडिया यूएन रेजोल्यूशन को विंडो से बाहर फेंक सकता है तो हम एक रिडंडेंट मुआहदे पे पाबंद नहीं है। ये एक एक्ट होगा पॉलिटिकल जो इसको तकवीयत देगा। फिर आप ओआईसी का या मुस्लिम उम्मा का एक पाकिस्तान के अंदर एक इजलास बुलाने की कोशिश करें या उनसे राब्ते करें और एक ओपिनियन बिल्डिंग की उस तरीके से कोशिश करें जिस तरीके से कोशिश की गई थी जनरल जियाउल हक के दिनों में अफगान स्ट्रगल को सपोर्ट करने के लिए। अगर वो एक और अमली कदम होगा जिसको मशाल मलिक साहिबा, मशाल, यौम इस्तेहसाल ये एक दिन अलामती तौर पर है, लेकिन कश्मीरियों के हक का इस्तेहसाल तो पिछले 1 साल में जितना ज्यादा उसके बारे में बात की जाए उतना कम है और इस कदर इस्तेहसाल हुआ कि उनको अपनी ही जमीन से बेदखल करने की नरेंद्र मोदी की साजिश को अमली जामा पहनाने लगा है वो। ये बताइए कि एक कश्मीरी किस हद तक जाने को तैयार है नरेंद्र मोदी को रोकने के लिए? कश्मीरी आखिरी हद तक जाएंगे। कश्मीर के लोग जो हैं दूध पीते बच्चे से
بڑے بزرگ لیڈرشپ سب خون کا آخری قطرہ دیں گے مگر وہ مقابلہ کریں. اور ہماری پوری جو حق خود ارادیت کی تاریخ ہے اس کے اندر یہ خون سے لکھی ہوئی ہے, یہ شہیدوں کا خون ہے. ہر گھر نے قربانی دی ہے اس کے لیے, اپنی زندگی, تن من دھن جو ہے وہ انہوں نے نچھاور کیا ہے اپنی آزادی کے لیے. ایسی قوم جو دنیا میں کہیں نہیں نظر آتی, جو ایک نہتی قوم ہے, 70 سال سے ڈیفینس لیس ہے, مگر ایک سب سے بڑی آکوپیشن فورس, ایک ٹیررسٹ فورس سے نہتے مقابلہ کرنا از آلموسٹ امپاسبل. بٹ کشمیری قوم ابھی بھی کر رہی ہے. اور اب پہلے تو آلریڈی آکوپیشن تھی ہندوستان کی, مگر پچھلے 1 سال سے ری آکوپائی کیا ہے انہوں نے. پہلے ہندوستان کی آرمی تھی, اب ہندوستان کی عوام کو یہ لائسنس دے دیا گیا ہے کہ وہ جائیں اور لوگوں کے گھروں پہ قبضہ کریں, ان کی زمینیں چھین لیں, ان کی جائیدادوں, ان کی وراثت کے رائٹ سارے چھین لیں, ووٹر رائٹ ان کا انڈینز کو مل جائے, تاکہ کشمیری جو ہیں وہ بالکل ہی پش اگینسٹ دا وال ہو جائیں اور ان کو مارجنلائز کر دیا جائے. رائٹ. اچھا مشال, ایک تو سید علی گیلانی صاحب کو نشان پاکستان دینے کی اناؤنسمنٹ آج آزاد جموں کشمیر کی پارلیمنٹ میں وزیر اعظم صاحب نے کی. اس سے زیادہ ایک کشمیری نوجوان, ایک کشمیری بوڑھا, ایک کشمیری بچہ پاکستانیوں سے ایکسپیکٹ کیا کرتا ہے, کیا توقع لگائے بیٹھے, اور ہم اس ایکسپیکٹیشن پہ پورا کیسے اتر سکتے ہیں؟ کیونکہ آج سارے پاکستانی یہ جاننا چاہتے ہیں کہ ہم اپنے کشمیری بھائیوں کے لیے کیا کر سکتے ہیں. دیکھیں, یہ بہت ہی ویلکم سٹیپ ہے کشمیری لیڈرشپ کو ایوارڈ دینا, مگر اس سے بھی بڑھ کر ہے کہ پاکستان جو ہے انٹرنیشنل کورٹ آف جسٹس میں معاملہ لے کے جائے, انٹرنیشنل کرمنل کورٹ میں لے کے جائے. سیکیورٹی کاؤنسل کی ریزولوشنز ہمیں چاہیے, کیونکہ اس وقت جو ہماری اصل بیٹل ہے وہ ہے دنیا کے اندر ہندوستان کو ڈی لیجٹمائز کرنا, جو انہوں نے یہ بلیک ایکٹ کیا ہے. اس کے لیے دن رات محنت کرنی ہے. اور سب سے پہلے جو بات ہے کہ یو این کی قرارداد آئے جو کہ چیلنج کرے جو ڈیموگرافی کے چینجز لائے جا رہے ہیں, جو سخت خلاف ورزی ہے انٹرنیشنل لا کی, ہیومینیٹیرین لا کی اور یو این سیکیورٹی کاؤنسل کی ریزولوشنز کی, اور ڈیمانڈ کرے کہ وہاں پہ پاپولیشن سینسس کنڈکٹ کیا جائے. کشمیریوں کو ایکسٹنکٹ کیا جا رہا ہے اور دن بدن لاکھوں کی تعداد میں انڈینز کو وہاں سیٹل کیا جا رہا ہے. وی نیڈ ٹو نو آن گراؤنڈ دا فیکٹ, دا گراؤنڈ ریالٹی, اینڈ اسپیشلی دا یونائٹڈ نیشنز, کہ کتنا زیادہ یہ کاسمیٹک چینجز لا رہے ہیں کشمیر کے اندر. تو یہ اصل جو اس وقت سخت ضرورت ہے کشمیریوں کی وہ یہ ہے کہ دنیا روکے ہندوستان کو. ایک انٹرنیشنل پریشر ہم لوگوں نے گیدر کرنا ہے, ریجنل پریشر ہندوستان کے ارد گرد گھیرا تنگ کرنا ہے, تاکہ وہ یہ جو بھی گھنونے ایکٹس کر رہا ہے یہ روکے, اور کشمیریوں کا جو زون ہے اس کو ڈی ملٹرائز کیا جائے, اس کو ڈی ویپنائز کیا جائے, اور وہاں پہ پلیبسٹ کنڈکٹ ہو. مگر جس تیزی کے ساتھ لاکھوں کی تعداد میں وہاں پہ انڈین سیٹل ہو رہے ہیں, ان کی کالونیز بن رہے ہیں, یہ بہت بڑی خطرے کی گھنٹی ہے. رائٹ. اچھا, نریندر مودی کچھ لٹرلی ہٹلر والے مائنڈ سیٹ کے ساتھ آگے بڑھ رہا ہے, اور ایک ایسے دن پہ جہاں کشمیریوں کو اپنی ہی زمین سے بے دخل کرنے کی کوشش کی گئی پچھلے سال اس کی طرف سے, اسی موقع کے اوپر آج ایل او سی کی وائلیشن ہوتی ہے, اور آزاد جموں کشمیر کے اندر جو لوگ رہتے ہیں ان کو زخمی کیا جاتا ہے, 2 خواتین 2 بچیاں. اس کے علاوہ ساتھ ہی جہاں بابری مسجد شہید کی گئی وہاں مندر کے بنانے کے معاملات بھی شروع ہو جاتے ہیں, اور وہ مندر بھی جو ہے وہ وہاں بھی نریندر مودی پہنچ جاتا ہے. یہ کیا پیغام دینے کی کوشش کر رہا ہے انڈیا کا پرائم منسٹر نریندر مودی دنیا کو, یا انڈیا کے مسلمانوں کو, یا کشمیریوں کو؟ دیکھیں, یہ جو بھی پالیسیز ہیں ہندوستان کی سرکار کی, پچھلا بھی ٹینیور انہوں نے لگایا ہے مودی نے,